अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबके। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। हमेशा की तरह महा हसन ढेर सारी दुआएं लेकर हाजिर है जनाब। दुआएं तो मैं बाद में दूंगी इंशाल्लाह, लेकिन सबसे पहले हर वीडियो की तरह अब भी रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, और वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट्स करके भी बताइएगा। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। जो देश में हैं, देश से बाहर, जो शहर में हैं, शहर से बाहर, जो जहाँ भी हैं, अल्लाह पाक उन सब की हिफाजत करे और अपने प्यारों में उनको खुश रखे, आबाद रखे। जिनका जो भी कारोबार है, बिजनेसमैन हैं, जॉब मैन हैं या अब्रॉड में हैं, अल्लाह पाक उन सब की उन्हीं के हिसाब से उनको तरक्की अता फरमाए और आप सबको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए और अपने वालिदैन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए और हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। आपके चेहरों की कभी भी मुस्कुराहट अल्लाह पाक मार ना करे, आपके आंगन में कभी भी खुशियों की कमी ना हो, आमीन। अच्छा जी जनाब, मैं बात कर रही थी, बल्कि स्टार्ट करने लगी हूँ बात के। बात ये है कि हम लोगों में से बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बुराई के रास्ते पे चल पड़ते हैं, और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि उनकी मतलब सोसाइटी से मतलब बैठक बुरी होती है तो रेपुटेशन बुरी हो जाती है उनकी। लोग दोस्त अहबाब बुरे होते हैं तो वो खुद ज़ात बुरे नहीं होते, लेकिन उनकी सोसाइटी बुरी हो जाती है, उनकी बैठक बुरी हो जाती है, तो जिसकी वजह से वो उनके साथ रह के बुरी आदतें, बुरी हैबिट उनमें आ जाती है। ठीक है, तो उसकी वजह से भी वो बहुत आगे हो जाती हैं। छोड़ना भी चाहते हैं तो लेकिन वो उन बुराइयों में आगे चलते जाते हैं। बहुत सी लड़कियाँ लड़के कि दोस्तों की जो है ना बैठक में बैठ के दोस्तों के रंग में रंग जाते हैं। बहुत बिज़ात खुद, हालांकि फैमिली वाइज वो बहुत अच्छी फैमिली से बिलोंग करते होते हैं, लेकिन उनकी बैठक की वजह से बुरे हो जाते हैं और लोग बड़े उनको जो है ना ताने भी देने शुरू हो जाते हैं कि है यार ये कितना पैड़ा है, इंज करता है, उंज करता है, एनू वेख, इंज वेख। और किस एक वक्त आता है अल्लाह पाक उनको हदायत दे देता है, वो अच्छाई की तरफ लौट आते हैं। भले उनको कुछ टाइम लगता है कि अच्छाई की तरफ आते हैं, तो कभी कभी तो ऐसा होता है कि इंसान मिड एज में आ जाता है और वो फिर अल्लाह पाक उसको तौफीक दे देता है, नेकी की हदायत दे देता है और वो अपनी बुराई छोड़ के अपना अच्छाई की तरफ आ जाते हैं। और इंसान को तभी हदायत आती है जब अल्लाह पाक का हुक्म होता है। जब इंसान कहते हैं अल्लाह पाक हर चीज़ बिन मांगे दे देता है, लेकिन हदायत अल्लाह पाक से जब हम हदायत नेकी की मांगते हैं तो अल्लाह पाक अता फरमाता है, तो नेकी की हदायत आ जाती है। तो फिर यही मुआशरा ना उन लोगों को जो बुराई से मतलब बहुत बुरे होते हैं, बुराई से फिर अच्छाई की तरफ आते हैं, तो यही मुआशरा उनको जीने नहीं देता। पता है क्या कहता है, हाई है तो पहले एडा पैड़ा हुंदा सी, हुण बड़ा नेक बन के फिरदा पे। सेम ऐसे कहते हैं। या फिर ये कहेंगे 900 चूहे खा के तो हुण बिल्ली हज को चली। मतलब इस तरह के उसको फिक्रों से सामना करना पड़ता है, इस तरह की मुश्किलात का उसको सामना करना पड़ता है। बड़ा डिसहार्ट होता है वो इंसान के पहले जब मैं बुरा था, मतलब वो इंसान सोचता कि पहले जब मैं बुरा था तब भी ये लोग जीने नहीं देते थे, अगर आज मैं अच्छा हो गया हूँ, नेकी की तरफ आ गया हूँ, तब भी मुझे ये लोग जीने नहीं देते। तो ये हाल है लोगों का कि अगर बुरा इंसान है तो उसको भी जीने नहीं देते। दुनिया कहते दुनिया किससे पासे देनी है, अगर कोई चंगा है ना तो उन्होंने भी छितर प्यों प्यों के मार दी, अगर कोई पैड़ा है ना तो उन्होंने भी छितर प्यों प्यों के मार दिए, ऐसा पे। तो वो फिर इतना उसको दुख और तकलीफ होती है कि यार अच्छा बन के भी मैं इतनी बातें सुन रहा हूँ, तुम बुरा बन के भी मैं, मुझे बुरा कहते थे, अब अच्छा है, तब मुझे पिछली मेरी जो बुराई थी पिछली वो मुझे मेरे मुंह पे मारते हैं कि एंज सी। तो कितनी गलत बात है। बिल्कुल भी हमें इस तरह नहीं करना चाहिए। जो एक इंसान बुराई से अल्लाह पाक ने उसे हदायत दी, अगर वो बुराई छोड़ के अच्छाई की तरफ आया तो उसे अप्रिशिएट करना चाहिए, उसे उसकी हौसला बढ़ाना चाहिए, उसको दाद देनी चाहिए कि बड़ी भी आप लोग एक अच्छे इंसान बने हो, आपने बुराई छोड़ के अच्छाई का रास्ता चुना है, बहुत अच्छा किया है। एक अल्लाह रहमान, अल्लाह पाक कहते हैं ना, इतने ऐ मेरे बंदे, इतने गुनाहगार कि तहें लगा लगा कर ज़मीन से लेके आसमान तक तू ले जा। हालांकि एक इंसान अपनी ज़िंदगी में इतने गुनाह नहीं कर सकता, लेकिन अल्लाह पाक ने फिर भी उस बंदे को एक कहा कि मिसाल के तौर पे समझाया कि इतने गुनाह कर, या समंदर की झाग के बराबर तू गुनाह कर, या ज़मीन पे जितने रेत के ज़र्रे हैं उसके बराबर तू गुनाह कर, तो तू एक दफ़ा सदक दिल से मुझसे तौबा कर ले तो मैं तुझे माफ़ कर दूँगा। तो एक अल्लाह, जब अल्लाह अपने बंदे को इतने ढेरों ढेर गुनाह करने के बावजूद माफ़ कर देता है, एक दफ़ा माफ़ी मांगने से माफ़ कर सकता है, तो ये दुनिया क्यों नहीं फिर दुनिया ये छोड़ती कि एक इंसान अगर अच्छाई की तरफ आ गया तो क्यों उसको ताने देती है बुराई के, क्यों उसको उसके माजी के ताने दिए जाते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्यों लोग ऐसा करते हैं। अगर कोई बुरा है तो तब भी उसको जीने नहीं देते, अगर कोई अच्छाई की तरफ आ गया तब भी उसको जीने नहीं देते। और ये मुआशरे की ही वजह से बाज़ औक़ात एक इतना अच्छा नेक इंसान होता है, इस मुआशरे की वजह से कुछ बुराई की बुरी कैटेगरी होती है, उसकी वजह से, बुरे दोस्तों की वजह से बुराई की तरफ चला जाता है, फिर उसका ज़मीन उसको झंझोड़ता है, फिर वो अच्छाई की तरफ आता है, तो फिर लोग उसी को फिर जीने नहीं देते कि ये तो ऐसा है, तो ये तो वैसा है, ये इस तरह करता है, ये इस तरह बड़ा, ये पहले तो ये इस तरह किया करता था, अब बड़ा नेक बन के फिरता है।
میں نے موسٹلی اس طرح دیکھا ہے لوگوں کو نا کہ اگر کوئی انسان برائی کر کے اچھائی کی طرف آ گیا، اللہ نے اسے ہدایت دی ہے، تو اس کو اس کے ماضی کے تانے دیے جائیں گے، تو وہ پھر سوچتا ہے کہ یار میں پیڑا سا تے ہی چنگا سی ہن جے میں چنگا بن گیا تاں بھی مینوں وہی تانے دیتے جا رہے ہیں تو پھر پیڑا ہی نہیں سی چنگا میں۔ بھائی ایک انسان اگر اپنی آخرت اچھی کرنا چاہ رہا ہے، برائی چھوڑ دی ہے اس نے، آخرت اچھی کرنا چاہ رہا ہے، اپنی دنیا میں اچھائی اللہ نے اسے ہدایت دی ہے، وہ اپنی آخرت اچھی کرنا چاہ رہا ہے، تو لوگوں کو کیوں تکلیف ہوتی ہے اس کے اچھا ہونے پر؟ دوسروں کے اندر عیب ڈھونڈنے کے بجائے، دوسروں کی اچھائیوں اور برائیوں کے حساب کتاب کرنے کی بجائے نا، اگر ہم لوگ اپنے اندر جھانکنا شروع کر دینا، اپنے اندر یہ جو دل ہے نا، اپنا ضمیر ہے، اس کے اندر جھانکنا شروع کر دینا، ضمیر کو سامنے رکھ کے، تو قسم خدا کی دنیا والوں سے بھی برے ہم لگیں، اتنے ہمارے اندر عیب ہوں۔ لیکن افسوس معاشرہ اپنے عیب تلاش نہیں کرتا، معاشرے کو دوسرے کے عیب تلاش کرنے سے فرصت نہیں ہے۔ دوسرے چاہے خود اپنے عیب سامنے والے سے بھی زیادہ ہوں، لیکن اپنے عیب نظر نہیں آئیں گے۔ سامنے والے کی ذرا سے بھی برائی ہوگی نا، وہ نظر آئے گی، وہ ٹٹولیں گے، اس کو کھنگالیں گے کہ ہاں یہ ایسا ہے، اپنے عیب نہیں نظر آئیں گے کہ میں کیا ہوں، میں کتنا گندا گٹر ہوں۔ کاش کے لوگوں کو اپنے اندر گندے گٹر کا پتہ چل جائے نا، تو پھر ان کو کبھی بھی دوسروں کے عیب نظر نہ آئے۔ اپنے اندر ڈھیروں گندے گٹر ہے، اس کی ان کو بدبو نہیں آتی، اور دوسروں کے اعمال ٹٹولتے ان کو خوف نہیں آتا، اور ٹٹولتے پھرتے ہیں کہ اس میں یہ عیب ہے، اس میں وہ عیب ہے، اس میں یہ عیب ہے۔ خدا کے لیے اپنا اندر صاف کرو، جس طرح باہر گٹر یا نالی گندی ہو جاتی ہے، اسے جمع دار کو بلایا جاتا ہے نا صاف کرنے کے لیے، تو پھر بھی ہمارے ناک سڑ جاتے ہیں اس کی بو سے، تو صاف کرواتے ہیں ہم اس نالی کو، اس گٹر کو۔ اسی طرح ہمارے اندر جو گٹر ہے نا، ان کو بھی صاف کرنے کی ضرورت ہے، ان سے ہمارے عملات سڑ جاتے ہیں۔ ہمارے اندر کے جو گندے گٹر ہیں نا، ان کو بھی اسی طرح نا دھونے اور صاف کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر وہ صاف نہیں کریں گے تو اس کی بدبو سے ہمارے نیک عملات بھی سڑ جائیں گے، جل جائیں گے۔ اور اپنے اندر کے گٹر کو صاف کرنے کے لیے ہمیں اپنے ضمیر کو سامنے رکھ کے اس کو دھونا ہے، واش کرنا ہے۔ اور پتہ ہے واش کس طرح کیا جاتا ہے؟ نماز پڑھ کے، اللہ سے رابطہ کر کے، اور اپنی غلطیوں کی اصلاح کر کے۔ جہاں ہم غلط ہیں ہم اپنی غلطی مانیں کہ ہاں بھی یہ غلطی مجھ سے ہوئی ہے اور میں معافی چاہتا ہوں۔ نہیں، ہمارا معاشرہ پتہ کیا کرتا ہے؟ دوسروں کی غلطیاں، دوسروں کے عیب تلاش کرتا ہے، اور اپنے اندر جو غلطی ہے نا وہ نظر نہیں آتی۔ وہ کہتے ہیں میں تے بھئی دودھ دا توتا ہویا، دودھ دی دیگاں دے دیگ میرے تے پئی ہوئے نے، میں تے ناتا توتا صاف ستھرا، تے دوجا جڑا ہے نا وہ ٹیرو ٹیر گندا ہے۔ یہ ہمارا معاشرہ ہے، اور یہ ہم سوچتے ہیں کہ خود کو بڑا پاک صاف سمجھتے ہیں اور دوسرے کو سمجھتے ہیں بڑا گندا ہے۔ تو سب کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی دودھ کا دھلاوا نہیں ہے، سب کے اندر کوئی نہ کوئی برائی موجود ہے، اور خدا را ریکویسٹ ہے آپ سب سے کہ اپنی برائی تلاش کریں اور اس کو واش کریں۔ جس طرح گندے گٹر واش کر کے صاف کیے جاتے ہیں نا، اس طرح ہمارے جو اندر کے گٹر ہیں ان کو بھی واش کرنے کی، ان کو بھی صاف کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ دے بھی ایریل پاؤ، جی میں کہتے ہیں ایریل پائیے تو داغ صاف ہو جائیں گے، یہ ہے وہ ہے۔ تو اپنے جو ہے نا دلوں کو بھی آپ صاف کریں، واش کریں، ہمیں واش کرنے کی ضرورت ہے۔ تو جب ہم اپنے آپ پہ ایپ ٹولنے شروع کر دیں گے نا، تو انشاءاللہ ہمیں سارا معاشرہ صاف نظر آئے گا، خود اپنا آپ گندا نظر آئے گا۔ کوئی بھی صاف پاک نہیں ہوتا، ہر انسان ہے ہی خطا کا پتلا، قدم قدم پہ اس سے غلطیاں ہوتی ہیں، اور بہترین انسان وہ ہے جو اپنی غلطی مانے اور فوراً سے توبہ کر لے۔ انسان کے ساتھ اگر آپس میں ہوئی ہے تو آپس میں ایک دوسرے سے سوری کرے۔ اگر اللہ کے ساتھ اس نے غلطی اپنے عملات کو خراب کیا ہے تو اس کے اللہ سے توبہ کرے، انسانوں سے بھی توبہ کرے، انسانوں کے ساتھ جو غلطیاں ہوئی ہیں انسانوں کے ساتھ توبہ کرنے، اور اللہ کے حقوق کے ساتھ ہم نے غلطیاں کی ہیں تو وہ اللہ سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے جناب، ہم کوئی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں، ہم بھی بہت گندے انسان ہیں، اس لیے ہمیں اپنا آپ صاف کرنا ہے۔ تو جی جناب، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا۔ پھر میں سٹارٹنگ کے فکرے رپیٹ کروں گی کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، جنہوں نے نہیں سبسکرائب کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا۔ اب محاسن کو دیجیے اجازت، ہمیشہ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، اور ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر اینڈ